अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं वाक़िया हज़रत पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी क़ुत्ब रब्बानी महबूब सुबहानी जनाब गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का। जी हाँ नाज़रीन कराम, सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और एक जहन्नमी सांप का वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के चाहने वाले झूम उठेंगे। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। हमारे सर पे है साया जनाब गौसे आज़म का, हमें दोनों जहां में है सहारा गौसे आज़म का। नाज़रीन मोहतरम, सरकार पीरे पीरा मीरे मीरा शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल मारूफ गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाते बरकत से कौन वाकिफ़ नहीं है। इस दुनिया में बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जो सरकार गौस पाक के आशिकमंद ना हो, क्योंकि फ़ैज़ कादरी ही मिला ही हमें सरकार गौसे पाक से है। और अल्लाह तबारक व तआला ने सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को वो मुकाम बख्शा कि जो औलियाओं में किसी को ना मिला। आपको अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम औलिया अल्लाह का सरदार बनाकर भेजा। नाज़रीन मोहतरम, वैसे तो सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी का हर एक वाक़िया हमारे लिए करामत से बढ़कर है, लेकिन कुछ वाक़ियात ऐसे हैं जो ईमान को ताज़ा करने के साथ साथ हमें सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह से जो इश्क है उसमें इजाफ़ा भी करते हैं। और आज का वाक़िया भी कुछ इसी तरह का है। नाज़रीन मोहतरम, किताब नुज़हतुल खातिर में दर्ज है कि बयान किया जाता है कि एक मरतबा शहनशाह करामत सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह की करामात से ये बात शेख अली बिन नसर के अज़कार में बड़ी सनद के साथ दर्ज है कि जो भी शख्स शेर के सामने आए तो हज़रत सैयदना पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह का नाम ले, शेर उस पर हमला आवर नहीं होगा। जो शख्स मच्छरों की आफत से महफूज रहने के लिए आप हज़रत गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के नाम का वजीफ़ा करेगा तो मच्छर, वो तमाम मच्छर की आफत इंशाअल्लाह तबारक व तआला वहाँ से दफ़ा हो जाएगी। सुभान अल्लाह। एक मरतबा हज़रत अबू हफ्स उमर बिन सालेह बगदादी अपनी ऊँटनी को हाँकते हुए सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया कि या शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, मैं हज के सफ़र के लिए जाना चाहता हूँ, और या शेख ये ऊँटनी तो चलने से भी कासिर है, ये बहुत कमज़ोर ऊँटनी है, और या शेख इसके अलावा मेरे पास कोई सवारी भी नहीं है। उसके बाद जैसे ही उनकी ये बात सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने सुनी तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस ऊँटनी के सर पर अपना दस्ते मुबारक यानी अपना हाथ रख दिया। आप रहमतुल्लाह अलैह के हाथ की बरकत से और आप रहमतुल्लाह अलैह के फैज़ करम से उस ऊँटनी में ऐसी जान आ गई कि उसके बाद उन बुज़ुर्ग ने एक एड़ी लगाई अपनी ऊँटनी को, तो वो ऊँटनी फिर बैतुल्लाह शरीफ जाकर ही रुकी, और वो बैतुल्लाह शरीफ की तरफ ऐसे भागी थी जैसे कि कोई जहाज़ उस तरफ भाग रहा हो, और वो ऊँटनी तमाम सवारियों से आगे आगे चलती हुई बैतुल्लाह शरीफ में जा पहुँची। सुभान अल्लाह। बहजतुल असरार सफ़ा नंबर 231। इसी तरह बयान किया जाता है कि मशाइख से मनकूल है कि हम हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हमराह एक मरतबा कश्ती में सवार थे, और इस वक्त हम में से एक आदमी फौत हो गया, इंतकाल कर गया। तो हम सब ने इरादा किया कि इस शख्स के जिसका इंतकाल हो चुका है इसके जिस्म को हम लोग मिलकर दरिया में डाल दें, मगर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तसर्रुफ से उस दरिया को ही खुश्क कर दिया। अल्लाहु अकबर। बस हमने फिर उस शख्स के लिए कब्र खोदी और उस शख्स को वहीं पर दफन कर दिया, और फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से पानी और कश्ती दोनों बुलंद हो गए। बिल्कुल इसी तरह शेख अबुल फजल अहमद बिन सालेह बिन शाफ़ई रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि फरमाते हैं कि मैं शेख मोहिउद्दीन सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के साथ ही मदरसा निज़ामिया में मौजूद था। आप हज़रत गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के पास उस वक्त फ़ुक़हा और फ़ुक़रा जमा थे। इतने में ही एक बड़ा सा सांप छत पर से आपके ऊपर आ गिरा। तब सब हाज़रीन वहाँ से भाग गए
اور آپ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے سوا کوئی بھی وہاں نہ رہا۔ وہ آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے کپڑوں کے نیچے سے داخل ہوا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے جسم اقدس پر گزرا اور آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی گردن مبارک پر سے نکل آیا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کی گردن پر بھی لپٹ گیا۔ باوجود ان سب کے آپ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا کلام قطع نہ کیا، مطلب اپنا جو درس و تدریس چل رہی تھی وہ جاری رکھی، نہ ہی آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ اپنی جگہ سے اٹھے۔ پھر وہ سانپ اچانک زمین پر اترا اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے اپنی دم پر کھڑا ہو گیا اور وہ سانپ پھر آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے باتیں کرنے لگا۔ آگے راوی بیان فرماتے ہیں کہ آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس سانپ سے کلام کیا جس کو ہم میں سے کوئی نہ سمجھ سکا۔ پھر وہ چلا گیا۔ ہم لوگ آپ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں آئے اور دریافت کیا کہ یا شیخ اس نے آپ سے کیا بات کی اور آپ نے اس کو کیا کہا؟ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اس سانپ نے مجھ سے کہا کہ میں نے بہت سے اولیاء اللہ کو آزمایا ہے مگر یا شیخ عبد القادر جیلانی آپ جیسا ثابت قدم کسی کو نہ دیکھا۔ اور سرکار غوث اعظم نے آگے فرمایا کہ میں نے اس سانپ سے کہا کہ تم نے مجھ پر اس وقت حملہ کیا کہ میں اس وقت قضا اور قدر میں کلام کر رہا تھا اور تو ایک حقیر سا جانور ہے، ایک کیڑا ہے جس کو قضا حرکت دیتی ہے تو کچھ کر پاتا ہے اور قدر تجھے ساکن کرتی ہے۔ بس میں نے ارادہ کیا کہ میرا فعل میرے قول کے مخالف نہ ہو۔ ہر فعل کا فاعل حقیقی حق تعالی ہی ہے، ہر حرکت و سکون کا مالک اللہ تبارک و تعالی ہے۔ کوئی ذرہ بھی اللہ کے حکم کے بغیر حرکت تک نہیں کر سکتا اور کوئی ذرہ حرکت میں ہے وہ اس کے حکم کے بغیر ساکن نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ جو قضا اور ساکن کے موضوع پر بات کر رہے تھے تو جب اژدہا آیا تو آپ نے پرسکون رہ کر عملی طور پر یہ ثابت کر دیا کہ تسلیم و رضا اور تقدیر کے موافقت ہی انسان کے قرب و ولائے حقیقت و معرفت کے مقامات تک لے جا سکتی ہے، جیسا کہ آپ کی تعلیمات سے روزہ روشن کی طرح یہ بات واضح ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے سرکار پیر پیرا میر میرا شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی محبوب سبحانی جناب غوث اعظم شاہ جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی میں بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط مستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام اور تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔